अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नईम तारक। ये मसला जो आज हम बयान करने जा रहे हैं ये सिर्फ नौजवान लड़कों या लड़कियों तक महदूद नहीं, बल्कि वालिदैन, असातिज़ा और पूरे मुआशरे के लिए तशवीश का बायस बनता जा रहा है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि साइबर बुलिंग क्या है, इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं और नौजवानों और वालिदैन को इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए। आप सबसे दरख्वास्त है कि आप हमारा चैनल आपने पूछा को सब्सक्राइब करें और शेयर और लाइक भी करें। इस तरह हमारी रीच बढ़ती है और आपके मसाइल के हल के लिए जो कोशिश हम कर रहे हैं, जो तजावीज़ हम अपनी वीडियोज़ में देते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। नाज़रीन, हमारे इंट्रो से आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि आज का मौजू है साइबर बुलिंग, यानी फ़ोन पर सोशल मीडिया, मैसेजिंग, ईमेल या दूसरे तरीक़ों से ऑनलाइन ज़राए के साथ किसी फ़र्द को जानबूझकर परेशान करना, शर्मिंदा करना, धमकी देना या उसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अज़ियत देना, ज़हनी तौर पे परेशान करना, इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना, ये सब साइबर बुलिंग के ज़िमन में आता है। तो मैं चंद सवालात नौजवानों से करना चाहता हूँ कि क्या उन्होंने कभी महसूस किया है ज़िंदगी जो है वो काफ़ी हद तक डिस्टर्ब हो गई है उस साइबर बुलिंग की वजह से। मैं नौजवान लड़कों और लड़कियों से सवाल करता हूँ कि क्या कभी किसी ने उनको ऑनलाइन उनका मजाक उड़ाया है, उनको शर्मिंदा किया है या उनको धमकाया है। क्या नौजवान जानते हैं कि साइबर बुलिंग आपकी ज़हनी सेहत, खुद एतमादी और मुस्तक़बिल पर कितने बुरे असरात मुरतब कर सकती है। क्या आप साइबर बुलिंग के ख़तरात से वाक़फ़ हैं? क्या आपको मालूम है कि आपका कोई ऐसा दुश्मन है जो नज़र नहीं आता लेकिन फ़ोन के ज़रिए आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है और आपको सख्त परेशान कर देता है। अगर ऐसा हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए? इन तमाम बातों का जवाब हासिल करने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए और फिर अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तेफ़ादा कर सकें। आज के दौर में नौजवानों का नौजवान औरतों और मर्दों, लड़कों और लड़कियों का एक बड़ा हिस्सा ऑनलाइन गुजरता है और उससे बहुत फ़ायदे भी होते हैं उनको। लेकिन आज हम फ़ायदों का ज़िक्र नहीं कर रहे, हम नुकसानात का ज़िक्र कर रहे हैं। और सबसे बड़ा नुकसान वही है कि ऑनलाइन लोगों को मोबाइल फ़ोन के ज़रिए दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाने का ज़रिया बन जाना या बनना। साइबर बुलिंग की आम सूरतें या क्या किस्में हैं वो आपको पता ही होगा, जैसे तौहीन आमेज़ या गाली गलोच पर मबनी या धमकी वाले पैगामात देना, सोशल मीडिया पर किसी का मजाक उड़ाना, झूठी अफवाहें फैलाना, किसी की तस्वीर और वीडियोज़ उसकी इजाज़त के बगैर शेयर करना और गलत AI की मदद से तस्वीर बनाना और फिर उन्हें धमकी देने के लिए इस्तेमाल करना, जाली अकाउंट बनाकर बदनाम करना, किसी को ऑनलाइन ग्रुप्स से जानबूझकर अलग करना या ब्लैकमेलिंग या ज़ाती बातें अफशा करने की धमकियां देना। बाज़ औक़ात नौजवानों में ये हरकतें मजाक के तौर पे शुरू होती हैं लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता झगड़े हो जाते हैं, बड़ा सीरियस हो जाता है और एक्सप्लॉयटेशन और ब्लैकमेलिंग भी शुरू हो जाती है। और इसके नतीजे में मैं खुद भी महसूस किया होगा और हम आपको बताए देते हैं, जो हमें रिपोर्ट्स मिलती हैं या जो बच्चे, लड़के और लड़कियां हमसे सवाल करते हैं, हमसे पूछते हैं, तो हमें पता चला कि इससे उनका सेल्फ़ एस्टीम और ख़ुद एतमादी में काफ़ी कमी आ जाती है, उनमें खौफ और बेचैनी रहती है, उनकी तालीमी कारकर्दगी मुतासर होती है, वो यकसुई से वो काम नहीं कर सकते
اور حتیٰ کہ دوستوں اور خاندان کے دوسرے افراد سے وہ بعض اوقات شرمندہ ہو کے یا کسی اور وجہ سے ان میں دوری ہو جاتی ہے، ڈسٹینسز پیدا ہو جاتے ہیں، ان میں بھی جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں، اور ایسے بچوں میں، ایسے نوجوان لڑکوں لڑکیوں میں نیند کے مسائل ہو جاتے ہیں، اور پھر ڈپریشن اور شدید ذہنی دباؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ ایسے نوجوانوں کے لیے ہم مشورے دے سکتے ہیں کہ کیونکہ وہ خود اپنے مسائل کسی سے بیان نہیں کرتے اور خاموشی سے تکلیف برداشت کرتے رہتے ہیں، جس سے صورتحال مزید خراب ہو جاتی ہے۔ تو بعض لڑکے اور لڑکیاں جعلی اکاؤنٹس، تصاویر کے غلط استعمال، کردار کشی اور بلیک میلنگ کا شکار بنتے ہیں، اور بعض لڑکے تو اپنی مذاق میں یا ویسے جسمانی ساخت، تعلیمی کارکردگی، معاشی حیثیت یا دیگر وجوہات کی بنا پر سائبر بولنگ کا شکار ہوتے ہیں۔ اور بہت سے لڑکے یہ سمجھتے ہیں، خاص طور پہ بہنوں کے بھائی یا نوجوان، کہ شکایت کرنا کمزوری کی علامت ہے۔ یہ سوچ درست نہیں ہے، اور وہ لڑنے جھگڑنے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ یہ بات بھی غلط ہے، اور بہت ساری لڑکیاں تو بیچاری بدنامی کی وجہ سے کچھ کہتی بھی نہیں ہے، وہ شکایت بھی نہیں کرتی، کیونکہ ان کو خطرہ ہوتا ہے کہ الٹا الزام ان پر آ جائے گا، ان کی شادیاں نہیں ہو سکیں گی۔ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ تو ان نوجوان لڑکوں لڑکیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے بڑی بات یہ ہے کہ انہیں مدد طلب کرنا چاہیے، اور اس میں کوئی کمزوری یا بزدلی نہیں سمجھنا چاہیے۔ اگر آپ کو یا آپ کی بہن کو یا آپ کے بھائی کو کسی فرد کو ہراساں کیا جا رہا ہے، تو آپ خاموش نہ رہے، اور 6-7 اقدام ہم آپ کو بتائے دیتے ہیں کوئکلی، ان پہ عمل کریں کہ سائبر بولنگ کے جواب میں بدتمیزی نہ کریں۔ سائبر بولنگ کا جواب سائبر بولنگ سے مت دیں، اور اکثر بلی کرنے والے اس رد عمل کے منتظر ہوتے ہیں۔ وہ بلی کرتے ہی اس لیے کہ آپ اس کا جواب اسی طرح دیں، اور پھر غصے میں آ کر صورتحال مزید بگڑ جائے۔ خوفزدہ بھی نہ ہوں، بلیک میلنگ میں نہ آئیں، اس کے بلیک میلر کے مطالبات تسلیم نہ کریں، اور کیونکہ یاد رکھیں کہ بلیک میلر کی بات ایک دفعہ ماننے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، بلکہ مسئلہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ آپ تمام پیغامات، تصاویر، اسکرین شاٹ اور جو بھی کمیونیکیشن کوئی بیہودہ آپ کے ساتھ کرے، وہ محفوظ کر لیں، ثبوت کے طور پہ محفوظ کر لیں، بعد میں یہ بہت مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ تنگ کرنے والوں کے نمبر بلاک کریں اور ان کو رپورٹ کریں۔ زیادہ تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بلاکنگ اور رپورٹنگ کی سہولت ہوتی ہے، اس کا استعمال کریں۔ والدین، استاد یا بھائی یا کسی بڑے کو ضرور اعتماد میں لیں اور اسے شیئر کریں۔ ذاتی معلومات کو محفوظ رکھیں، پتہ، فون نمبر وغیرہ کسی قسم کا کوئی چیز شیئر نہ کریں، اور ضرورت پڑنے پہ حکام، اساتذہ یا قانون نافذ کرنے والے اداروں تک سے بھی رجوع کیا جا سکتا ہے، اور تاکہ جو بلنگ کرنے والا ہے، بلیک میل کرنے والا ہے، اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویلاگ مفید لگا ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو اسے ضرور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنے اگلے ویلاگ میں ہم والدین اور اساتذہ کو خصوصی طور پر مخاطب کرتے ہوئے انہیں بتائیں گے کہ ان کے بچوں کو اگر سائبر بولنگ کا سامنا ہو تو ان کو کیا کرنا چاہیے۔ ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ۔